अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि जल्ल व अला व सल्लल्लाहु व सल्लम अला रसूलिहिल मुस्तफ़ा व नबिय्यिहिल मुज्तबा व अमीनिही अला वह्यिस समा व अला आलिहिन नुजबा व अस्हाबिहिल अत्क़िया अफ़ज़लुल ख़लाइक़ बअदल अंबिया वमन बिहदीहिम इक़्तदा व बिआसारिहिम इक़्तफ़ा मिनल मुहद्दिसीन वल मुफ़स्सिरीन वल फ़ुक़हा इला यौमिल जज़ा। अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन साम रमज़ान ईमानन वहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन लम यदअ क़ौल अज़्ज़ूरि वल अमल बिही फ़लैसा लिल्लाहि हाजतुन अन यदअ तआमहु व शराबहु औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। काबिल एहतराम इज़्ज़त व लायक अहले ईमान ब्रारगिनियन दुस्तनन बुजुर्गनन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त व इसपसोरा करम चे एहसान होई कि परवरदिगार आलम इसपा गुनाहगरनते है ज़िंदगिया इखूर रमज़ानुल मुबारक को नसीब रेर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है गिरु रमज़ान क़द्रो करी को ओ है गारी फ़ायदा हासिल करी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दरबारा तान मग़फ़िरत करे को इस पर सफ़न तौफ़ीक़ दियार। रमज़ानुल मुबारक मुताल्लिक़ा फुक गुज़ारिशात हिदायात रमज़ रोची व अहमियत है पृष्ठि जुमा बितीशनी है जुमा इंशाअल्लाह रोची व मुताल्लिक़ा हते मसाइल क्या की इसपत पेश बोनियन बार बार हतन बशार गननु बयान हते मसाइलन फुक छिटुसी हते तन वज़ाहत व कुरुसी क्यों बच्चे के शरई ज़ाबिता कि क्या हुक्म की इंसानों सुरा फ़र्ज होई हतो अहकामातन छिटिक हतो बच्चे ज़रूरी है रोची फ़र्ज भी कर अच्छी रोची व अहकामात के अक्शनी हतन तसु मुताल्लिक़ा अहकामात के अक्शनी हतन छिटिक दी ज़रूरी काबिल एहतरामन है मसाइलन मुझी सब सनस्त है रोची रेर क्योंते रोचियो तारीफ़ क्या रोचियो तारीफ़ है कि हुवल इम्साकु अनिल अक्ली व शुर्बी हयाश किला का जीबी करी पी करी और इज़दिवाजी ताल्लुक़ करी सुबह सादिक़र गनी गुरूब आफ्ताब पत जीबी करी पी करी और इज़दिवाजी ताल्लुक़ करी तान सुर बच कोरी को नाम रोचिरान दिहा से सफ़र सर अवेलो मसला है कि अक्षर रोचिया ऐसा है कि हेजिबी करी पी करी इज़दिवाजी ताल्लुक़ करी तान सुर बच को रलीक सुबह सादी कर गनी हया सफ़र सर है सुबह सादी को हुश को रलीक कि रोची क्या टेमा बांध को रलीक रहे अल्हम्दुलिल्लाह हाँ सर को सख्त आसानी की तिशर
मस्जिद है गाली के अक्षर हेस दिस पतलू दे कि भाई सुबह सादिक के टमा बयान रहे ता इलाको एतिबरा जी पो शुरू मोबाइल दी ततलू दे कि सुबह सादिक के टमा बयान रहे मस्जिद हाउ नक्शा टो किशेर हेरा दी तत पुष्ट शे सुबह सादिक के टमा बयान रहे देखो तो मजीद उलमाए किराम आसानी अशकरी सुनी की रमज़ान मुबारक होते नक्शा दी सौजिनियन कि भाई हाँ से हनून है टेमा क्या अक्षर हतरा सुबह सादिका चूंकि फुक अख्तियत दी करे लिखना हो सकता है नगाह गली अब था बोई तो अब था भी रूबोस बिको त्रोय 6 मिनट अख्तियाती दिया तो सूरत तिखी बजे की त्रोय 6 मिनट पुष्टि शिबिक पीको की बांध आता हम क्या वाकयात न बोई ना द्रुंग अनुसार से तू 12 घंटा नो शिबोसम बात है 3 मिनट तक क्या क्या लेकिन है सूरा इबादत सही तरीका अदा बयान रहे काश करेंगे 6 मिनट अख्तिया तो आते सूरत का 3 मिनट अख्तिया तो सूरत नक्शा सौजे सुनी तैयार शनी ध्यान से है कि अख्तिया तो टेम है सूरा दीती शेर हाथे टेमो मुताबिक क्या अक्षर ना हसे रुचियो बांध करे लिख टेमो मुताबिक तान गलदियो होश करी है टेमो मुताबिक इस पाहे राहश किला का अजनो इंतजार नो करे लिख सायरनो इंतजार नो करे लिख गुगु इंतजार नो करे लिख असल इशनरी के अक्षर से वक्त ना हाथे अजान असल इशनरी रुचियो बांध कर को बच्चे न सायरन न गुगु लिहाजा है रुचियो बांध को रवा इस पर गली हसे मेयारी वक्त मुताबिक सही बेलिक और इस पर टेमो लोगी के अक्षर इस पर रुचियो बांध को रम दिहाया इ मसलो तहशकार करम की इस पर इलाका को चलो शहरी एरिया सी इशो इशो मस्जिद से नहीं हाथे है सायरन का की बजाओ को नहीं पतान गुगु दिशेर है सुजुस्ता है आस पास देनिनो है भेटियोट है सायरन हम बजाओ को कहता आवाज दिकारा दया बाज इलाके लका हश के आखिनो बयान हाथे इलाके नश की अजान कर दी का पजीबिक हेरा लुयात लखम की सुबह सादिक को वक्त अहनिसी कर अच्छी अजान रे लिख अजान सुबह सादिक बिकर अच्छी रोची सुबह सादिक बिकर पृष्टि बांध को लिख दिहां से सुबह सादिक बिकर अच्छी मुआजिन अजान शुरू को इंसान की हतट मशूती तहरो है अनुसर रोची नो होई स्पत्स कसी का अजान खत्म बिका बस जी बोझता नसीनो निसी आवाज गोया रहे असर को तो बयान था नो क्या है अजान शुरू बिकर अच्छी दिना है अजान सुबह सादिक कर अच्छी शुरू बिछर लिहाजा हेरा क्या अक्षय सख्त अख्तियत जरूरी अतगंती उलमा हश्दी कोरी सुनी कि ना अक्षा छुचो अजन वक्त अलग देती सुनी सुबह सादिक बीती जो मिनट अच्छा हेरा दी अख्तियत की ताकि यकीनी तौर सुबह सादिक भी कर अच्छी अजान बाहर दी कहा कि मुअज्जिन शोई अजान जिम्मेदारी को सुर की शोई हतो सुर लाजिम है कि हंसी क्या आपको हमें मसाइल अनहुश कोई अच्छा भाई ध्यान से हेरा है मसलो ता जहन लखे लिखी कि सुबह सादिक वक्त के अक्षर गलती मुताबिक इस पर तय करा है सुर इस पर क्या आपको सिरोची बात को सी जो इश्नरी के अक्षर गुरूब आफ्ताब योर अफगरी कर अच्छी रुचि द्रे को वक्त बयान दी है गुरूब आफ्ताब वक्त के अक्षर योर अफगरी कर अच्छी हरोदी यकीनी बिकर अच्छी रुचि द्रे लिखा तगन देती 2 मिनट 3 मिनट के अक्षर हिनक्शेन अख्तियात तो शामिल करने बयान दिया या ई मसला इस पर सोए दरपेश बयान की गुरूब आफ्ताब व सिलसिला हाँ से दी वे जैन दिला का है सिलसिला इमोश बशार गन तो यार इस पर रोची द्रे इसी आह को लोल तम की तरीज मेरा योर शेर है काबिल एहतिरामान तरीज मेरा योर बीक इस पर बच्चे इश्क मसला नो क्यों बच्चे कि तू खुफ्तानो निमेजो कोरी कोटमा हाई जिहाज अहबिनिया न तेरा योर बयां पोशीम बयां न जिहाजान दी तरीज मेरी इस पर हानि दो देरी शेर की है आप की बात हम बट खिला तारुसी क्या हानि दो देरी शेर नो तिमाल गिरा था तारुसी तान बिको हाथे तरीज मेरो मुला आसिरू का के सुनी हत्तन बच्चे नाते वक्त हसे बयान लेकिन इस पर काफ़ी दुदेरी भी को वचन थी इस पर खाली गए चिगी खेस के अक्षर मसला नो असल इश्नरी तय इलाका
غروب آفتاب بیک که اکشر هست ضروری اور اس پا علاقہ غروب آفتاب بیکر اچی 8-10 منٹ اچھا پت که اکشنا تیرج میرا یور بہچوران کیا وقت 5-6 منٹ پت یور بہچوران حتی غنتی حس بیک اس پا بچے که نقصان ده نو اور ہر اس پا تان ذہن تشویش مبتلا نو بسی. تروی مسئلہ قابل احترامن اسے اشکار کرم کنا ای شعر روچیو صورت ای شعر روچیو حقیقت و چه مقصدیت روچیو صورت اسب ستلو پتم که انسان صبح صادق ارگانی یور افغیری کپت نو جبیتای نو پیتای ازدواجی تعلق ارتان سرو بچ اریر ہرو روچی ادا ہوئی دی ہوتے حکم ہے بوئی کہ ہرو روچی ہوئی ہرو سورہ کیا کہ اللہ وشکری فرض و شیعت فرضیت ساقط ہوئی لیکن ای شیر روچی و مقصدیت کہ ہے روچی فرض کیوں بچے کرونو بیتی شر قرآن کریم تان نسبت ہے لو وضاحت کری سور کی یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایمان والان پیسا سورا روچی فرض کرنو ہوئی پیسا سار پرشتی رویان سورا کچا کی روچی فرض ہوئی مقصد کیا اکشر حسا ہے کہ پیسا اندرنی تقوی پیدا ہوئے اللہ رب العزت تو پوشی بہتویک پیدا ہوئے رہے ہے روچی و فرضیت کیا اکشر ہسے چھچر پی وزن پت نو جوتی نو پی حال بھی کو سرا سے حاصل ہوئی لیکن مقصدیت حتت میں حاصل بوئی کہ وقت کی ہے روچی گانی انسان تنسرو اللہ رب العزت و نافرمانی اور بچ کوری ہسے روچیو تیرے تھی اللہ پش بہتویک تقوی گناہ انسان تاثر بچ کرے حاصل ہوئی نا لہذا یہ کرے انسان روچی گانی اسے غیبت ریر روچی گانی اسے حرام مال اوئی حرام اسر افطار ریر مثلا حرام اسر سحری ریر روچی گان تائی ہسے چانگی تائی ہسے دوکھا پرائی ہسے خیانت ریر کیا دی گناہ واسے ارتکابو کیا ریر تار روچی چھی تائی رینو رے نکابتا تے کیوں بچے کہ صبح صادق ارگانی غروب آفتاب اپت نہ اوئی نہ پیتائی ہستان سر جبک پی کر بچ کری سور لہذا تا روچی چھتا ہی نو رہے لیکن روچی ہے کہ مقصدیت تو شیسے فوت ہوئی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عجیب ارشاد کری سور پیغمبر علیہ السلام رن کی من لم یدع قول الزوری والعمل بھی کہ انسان کی چانگی کو لو او غلط کرمو تمام اشناری راشنی ہتو نو پیت ستائی روچی گانی اسور ہتے سجوستا چانگی رندی روچی گانی اسور ہسے بہتان دی لگیران روچی گانی اسور ہسے غیبت دی کویان روچی گانی اسور ہسے حرام شبی کرتان سر بچ نو کویان روچی گانی ہسے دوکھا دی دویان روچی گانی ہسے نامحرمن لغیران دی تان نظرن حفاظت نو کویان روچی گانی ہسے غیبت کار کویان چانگی کار کویان بشغن میوزک کار کویان تان کارو حفاظت نو کویان روچی گانی ہتے انسان تان سرو اللہ رب العزت نافرمانی اور بچ کی نو ارے رن کی فلیس للہ حاجرن اللہ اس کے ضرورت تھی کی ان یدع طعامہ و شرابہ کہ ہس جبک پی کو بسور ہس نو جوتی حال بھی کو نو پی حال بھی کو اللہ ہوتا کیا انو نہیں سرائیں کیا کہ اللہ رب العزت اوٹا کہ انو جی بیتا انو پیتا ہے کیا بولٹ فائدہ ہوئی ہس جستا ہے گناہ نرتکاب و قراؤ کی حال ہوئی دیرا لہذا ہے روچی و تعریف اری اس پا دوکھن نو جی بوسی کی کہ بھائی ہمیں گناہ نرتکاب و سورہ کیا اکشر ہسے روچی و فرضیت کے فرق نو پر ہاں بالکل تو روچی گانتا ہو یورنیشی غیبت ارو مفتی نا سے بشا گانتا وزین ہوئی چھو چرپ وزن پتا مشرد ہوئی تاروچی فرض ہوئی ساقط ہوئی رن دی حسرہ کیا کہ اجر چے ثواب ملاو بلکھا سے ملاو نو ہوئی کیا مقصد بچے کہ اللہ رب العزت روچی و فرض کری اس تحت مقصد کیا اکشہ سے حاصل نہ ہوئی
تحتقین دیتی ایش ناری که آخی رمضان المبارک کی صفا سر ضروری شیر بو ضروری ایش ناری شیر ایسا ہے کہ روچی گنی کر اچھی انسان ہسے اللہ رب العزت تو نافرمانی ارتان سر بچ کر کو کش کری حیا علو وضاحت دی ابسط کروم پشتی پرا دی هلو دی تیستم خصوصیت و سر قابل احترامن ہانس ہے دورہ کیا کی اسپا موبائل استعمال کوسین سوشل میڈیا کیا دی پلیٹ فارم ہوئی گنی کہ تو استعمال کوسن ہسے گناہاری گناہ و مجموعہ ری خالینو کیا نامحرم و تصویر ہسے اترا گوین بد نظری ہوئی نظر و زنا ہوئی نیم برہنہ حالت گوین نظر و زنا ہوئی ہار ریلو سجوستا میوزک شیر کارو کے اکثر ہسے گناہ کبیرو ہسے ارتکاب ہوئی خور مجموعات شنیتا حتی غین دیتی روچی گانی خصوصیت و سرا بلا ضرورت تھے کوسی تانو بوقت ضرورت بقدر ضرورت کے اکثر اس پا اسکرینو استعمال کوسی ورنہ ہیغار تان سرو بچ کرو کچھ شکلو سی عام طور ہاں سے ہر جوشنو بین کی نا رمضان تیر کو بچے انسان ہسے موبائل ہی گانا رمضان بھائی اگر رمضان نو تیریلی کیا ہے رمضان و قادروں کو لکھتے رے سن کوئی وقت نیستا تو ذکر کرے وقت نیستا تلاوت کرے وقت نیستا نفل کرے ای نفل و ثواب رمضان علاوہ فرض و بہ کی گیا ای فرض و ثواب 70 فرائضن بہ کی قرآن کریم و خاص مناسبت شیر اللہ رب العزت ذکرو کری رمضان شیرت ہوش کریم بائیوا خامخا استعمال کو سندی اور مثبت استعمال کو کچھ کری علماء کرامن بیانات مثلا حتت شنی کم از کم تو انو سی پھک مودا ای بیان تھا تو کار کو کھورا دی شنیتت تھے حسین بھائی کی رمضان المبارک کو سجوستا تا زندگی اصلاح ای ذریعے سے اس بوئی کہ تو استعمال رو نو صرف روچی تیرے کو بچن سوشل میڈیا استعمال آرتم روچیو کیا اکشے خالی ہاتھ صورت بہچو ہوا اندرنو کیا انو بہچو کھوکلا خالی ڈانچہ روچیو مقصدیت کیا اکشے سے فوت پہ حترین دیتی تروے مسئلہ کیا اکشے قابل احترامن ایسا ہے کہ روچیو اس پا مقصدیت اس پا تانزہن لکھو سی چھوڑو مسئلہ ہسے روچیو نیت و متعلق اشر روچیو نیت چونکہ فرض عبادت ہرو بچے نیت ضروری نیت اصلا کیا دیش نہیں اس میں جو نیت ترابی و نیت و برا بار بار وشا گنیان کیا ترابی و نیت کیا کو سرے ہے نیت اصل کے اکشر اصل نیت ریر قصد القلب ہر دیو ارادہ تا ہر دیو ارادہ شیر نہ آیا کہ تیری پیسوس امام آشتو ترابیہ کو مارا ہے خو کیا رہا تھے انہوں کی تیری پیسوس نا تا ہر دیو ارادہ شیر ہوئی زبان عشق آخینو رے اللہ اکبر رہتا ہوتی تا ہوئی زبان نشریک بہتر تاکہ ہر دیو چی زبان ای بوئی چھو زارا آئی پوسان چھو بجا اور ارو کپلے کوری آئی پی اٹم شپک شی پوسان ہر دیو کیا شیر چھو روچی گنیم ریس نیت وا ارادہ شیر ویسے پورا وطان تا فکر شیر کہ بھائی زارا آئی پی لکھا چھو روچی گنی لگا مثلا کہا ضرور ہوئی تا تو ویسے تان ارادہ شیر نیت شیر روچی و نیت کیا اکشیز بیان البتہ ہے کہ کی زبان اندی کوریک مشکی تا بہتر ہسے افضل ایسا ہے کہ چھوچو روچیو اللہ بچے گانی من رکھو رہا رہتا ہے یا عربیہ بسوم غدن نویتو رہتا ہے ہرو ترجمہ دی ہستان ہے لفظ کے قرآن چا حدیث ہے گرونو عربی اور سوزیر لفظ بسوم غدن نویتو چھوچو نیج روچیو آوا ارادہ کو من رہے ہس نیت مثلا کا نیت بالکل نبی آئی تو وادی نصف النہار پت پیشینار پرشتی ہسے رمضان المبارک کو روچیو نیتو کو ہسی کے اکشے بوئی حتی انتی نیتو مسئلہ پریشان نو بیلک تراویح نیتو دیہستان تراویح چونکہ سنت موقدہ لہذا جرکات نفل نمیش کو مارتا ہے ودی ہوئی جرکات تراویح کو مارتا ہے دی بوئی
झुरुकात आशकिला का सुन्नत मुआक्कदा को मारता दी होई क्या करते बोए तो तरावेह को मारते न सिनते हर दिया है इरादा शैतान जबरन कोरी क्या अक्षहस मुस्तहब दिहां से काबिल एहतरामन रोचियो मसाइलन मुजरी इबो अहम मसले के अक्षर असे लहाजो बचेन रोची हया इस्पतान इलू तान जहन लखम की इंसान दायमी लहाज या हश्किला का इंसान रोची गनी लहाज होई दी रोची नो गनी को या गनी रोचियो छीनी को इजाजत क्या वक्त शेर है हया तांजेन हश लखम की इंसानों ते हश लहाजी होई की खुदा न खास्ता हश लहाज होई की हत लहाज रोची गानी को सूरता हत लहाजो बच्चे खतरा बयान लहाजियो जियत भी को खतरा बयान या हत को जनूबी को खतरा बयान कि आजू तलफ भी को खतरा बयान रोची गानी को सूरता हश बयान या रोचियो बेहचे को सूरता गानी सूर हाँ से लहाज हुई बेहचे को सूरता है लहाजिया इजाफा बयान या हरशनुत खतरा बयान कि आजूत खतरा बयान और आज है लो तान तान दिमागों से सोच कर फैसला नो क्या इन मुसलमान काबिल तान शोबा हाजिक माहिर का की डॉक्टर असू और हसे दीनदार दी बाई रोचियो अहमियत तोते पता दी बाई कुरी के हसे मुसलमान डॉक्टर हाश रहता है कि तू रोची गनी को सूरता या रोचियो बेहचे को सूरता है तते नुकसान तरेर तलाहाजी द्रुंगार बोई या है लहाजी के अक्षय तबचन जानलेवा साबित बोई है वजन तते के नुकसान तरू करते हते सूरता रोची नो गनी को दी होरते इजाजत शेर गनी नो रोची छिनी को दी होरते इजाजत शेर हेरा मुसलमान माहिर दीनदार डॉक्टर लू एतबार बोई हेरा मुसलमान बाई तान शोबा तान लाइना माहिर दी बाई और अच्छे हश्किला का दीनदार दी बाई रोचियो अहमियत दीनदार भी कर मुराद रोचियो अहमियत तो मालूम भी और तान के की जिम्मेदारी शेर हसे तो मालूम भी कि भाई माँ है फैसलो सोरा अल्लाह है हुक्म छिनी को होते इजाजत बयान रहे हेलु आता अहमियत तो हुशकोरक डॉक्टर की शोई हाथों हतेलुआ के अक्षर रोचिनो गानी को दिबोई रोचिए छिनी को दिबोई रोचिए छिनता यानो गानताई हते सूरत के अक्षर अच्छा कजा कोई खुदा न खास्ता हश लहाजी की शोई कैसे ता हयात पहचक की शोई है ख़त्म नो बोई नो बाक लहाजी की शे तो फिदियो दिको दिबोई चूँकि हर तफसील दुरुंगार शेर हम मसाइलन के अक्षर उलमान सर के आखुस इस पर बशार कुरुसी हेगरची लहाजी सूरता अस्पताल अभी को आम लहाज भी थी क्या थी लहाज भी थी अस्पताल अभी को शून ट्रके को सोरा रोचिए क्या फ़र्क परी रनो हो क्या हुक्म शेर तैलु याद लखम की जीबिकर मुराद इंसान मैदा बगैर के वास्ता के इशनरी मैदा तो रिकना लिहाजा या दिमाग तो रिक दिहां से लिहाजा इंजेक्शन ट्रके चाहे ऐसे फोस तो होई चाहे ऐसे पुशुरो होई चाहे ऐसे यूरा होई शून ट्रके को सुरा रोचे इसके फर्क न पड़े शून ट्रके का ना है चूंकि मसामात अंसरिया है तरुरन इंसान हर दिया या मैदा डायरेक्ट नो तरुरन लिहाजा शून ट्रके को सुरा रोची नो शूर केनोला को शून ट्रके तनी या डायरेक्ट शून ट्रके तनी ओहरा हेलो दियात लखम की है इंसुलिन क्या कि अल्लाह पाक महफूज करार शुगर लहाज इसका मो शून ट्रकेरन हसदे चूंकि है फोस्ता ट्रकेरन लिहाजा हतोदी के अक्षर है शून ट्रके को सुरा रोचिनो शूर है सुरा रोचिनो शूरा ध्यान से हेरा हेलो दियात लखम टेस्टो बचे ले गांतनी हाथ सुरा रोचिनो शूर पूरा लहाज होते ले दी को जरूरत पड़ता है बिको इंसान ले प्राय हाथ सुरा रोचिनो शूर का लहाज हो खुदा न खास्ता ले ट्रके को जरूरत पड़ता है डॉक्टर मोते ले ट्रका रहता है देखो हासिल ले ट्रके
हाते सूरत या तो रोची के अक्षर से नोची है तांजे लकाम इल्ला है कि हर शूंज की हाते जरिया की डायरेक्ट काफलती मैदा दवाइयो तरेनु होई हाते सूरत के अक्षर हसर रोची छियूर वरना इंजेक्शन ट्रके को सुरा के अक्षर शून ट्रके को सुरा है सुरा रोची नो छियूरा है सुरा रोची या फरक नो पे सूर हाथों को रोची के अक्षर खुदा न खास्ता आश लहाज की होई हाथों को रोची सही बयान अलबत्ता है इलाज सूरतन मुझी ई के अक्षर दमो लहाज है बोसुन टेम खास करना आइटम आर्बो के दमो लहाज उत्साह जो दया दमो लहाज सूर हाथित इनहेलर इस्तेमाल करनिया क्या कहते अपक फुशरान देखो हरुस्तान चका निस्कर लहाज काकी है नोजल स्प्रे इस्तेमाल कोनियन है तन जो खलन वजह देती चूंकि आबी बुखारात सुजुस्ता दवाई जर्रात पुको बिनियन है सोरा है बुखारात सुजुस्ता ना दवाई जर्रात के अक्शन अत्ता भी सांसों खुलाव कुनियन लिहाजा हलक चूंकि दवाई जर्रात बिनियन है वजह तिहतन रोची छियूरन दिहया मुतबादिल सूरत दमो लहाजा सुखीचा बोई देखो हंसे की चूंकि शहरियों चे इफ्तारियों टेमा है इनहेलर इस्तेमाल कोरी कर अच्छी हंसे रोची गानी कोई की बाउश्ताई रोची गानी कोई इजाजत शेर किनो बाउश्ताई हंसे जी बोई रोचियो तो शरीयत इजाजत देती है सूर से रोचियो जी बोई शरीयत तो इजाजत देती है सूर पूरी कहते दमो वजनती तो चूंकि जिंदगी तो खतरा बयान लिहाजा हंसे की है गैर बर्दाश्त को कुनो बाउश्ताई हसे रोची जुती अच्छा क्या टेमा कि हर वक्त की हाई की अतटेमा बगैर इनहेलर रोची गानी को बयान मसलन गर्मी टेम शेर या आजकल का यमुनो टेम शेर हतटमा से तो कज़ा करोई और रोची से कज़ा कोई हरुस्तान से कहे नोजल के स्प्रे कोयन हेज याश्तान चूंकि है आबी बुखारात सुजुस्ता दवाई जर्रात के अक्षर है इंसान अंदर नोबियन हतगन देती हेस ई मसला के अक्षर अहम असे होशोई कि है तनगनी को बोई बाकी अश की बुको के आबिक ज़रूरी लिहाजा का लहाज भी थी दोनों नज़र की होई कि अंदरनों के आखिनो बगाई दोनों ही नजतनी दवाई या ले के अंदरनों बगाई रुचि सुरेश के फ़र्क न पड़ी आफ न बोगली आफ की नो बगाई है आपा की दोनों नज़ीम पुश्ता दोनों की तो नज़ी नजते इसके मसले नहीं की हैस बोई अलबत्ता है कि इजू मसाइल हतत तरावेह मुताल्लिक़ दियोशनी ज़रूरी मसाइल क्योंकि बार बार बशार गनियन इनको है कि है तरावेह के अक्षर है सुन्नत मुअक्कदा इंसान हो पिछी को सुर गुनाहगार बयान बिला उज़ुर की पिछी तई सुन्नत मुअक्कदा क्या वमर रग़िब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी क्या अक्षर सर बयान और कुलन पचे दी औरतन पचे दी 20 रकात तरावेह के अक्षर सुन्नत मुअक्कदा तरीक़ाकार है कि हो जुजू रकात को लिख क्या कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वसार खुलफाए राशिदीन अंसर मनकूल से जुगान जुगान रुकात करी छोरगान रुकात करी कि कोरता नहीं दी है मत इतनो सर क्या फ़र्क गोरे लेकिन छो को क्या हम बोले क्या किस्मत रुकात को तहियात रे आखिर रिपे लिखवा सलाम देते रिपी अल्लाहु अकबर को क्या फ़र्क पड़ रहा बाहर अलवादी कहा कि छोर को रिकात भी यानी निमेश थे बोई तरावेह बोई लेकिन बेहतर नो सुन्नत खिलाफ भी थी हो या निमेश बोई और ई मसला है और बशा गनिया के है निशी तरावेह को रेग्रा में ख़त्म कुरा की शनी है कुर्बानी नासाहत के रनिशनारी क्या नफसानी ख्वाहिशात खिलाफा इस पर चूँकि वक्त मलाल बयान पेरटा भी जुनालिया भी बाजारा भी जो घंटा रिफोसी क्या जोश मिनट अजियत दो बया सा खमीरान निशी गोसियन हातेरा जुगान घंटा रिपोसी है जोश मिनटों बचे दी हर बैंक कैसे अलहमदु नासी नज़ीर आते सूरत मुझो गैर बास जगह आते हर बैंक की आहबी को देखे तैयार हो रहे हाथ ख़त्म पूरा न हुई बात हो क्या कुरान कैसे निमेश मुझी कार न आ रहे लिहाजा हेरा निशी तरावेह को हुक्म क्या रखना बगैर उज़्र निशी तरावेह को मकरूह बयान से जाम नो बयान मकरूह और मुराद शूम भी थी बोई लेकिन बयान मकरूह उज़्र की शोई को देख शमीनियन अखबी रसूर रिफी बर्दाश्त को कुनो बयान हाथों तो इसके मसले नहीं कि निशी की अरे पूरा सवाब हाथों तो मिला हुई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुश करी है मसाइलन मुताबिका
رمضان روچین گنی کو اسپسفن توفیق دیار وما علینا الا البلاغ.